अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमराही ड्रामे की किस्त 38 में होने वाली कहानी के बारे में। कहानी एक ऐसे मोड़ पर पहुंचती है जहां रिश्तों, मोहब्बत, गलतफहमियां और सच के दरमियान फैसला होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। गुज़िश्ता किस्तों में पैदा होने वाले मसाइल अब मज़ीद शिद्दत अख्तियार करते हैं और किरदार को ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जिनके असरात सिर्फ इनकी अपनी ज़िंदगी पर नहीं बल्कि पूरे ख़ानदान पर पड़ सकते हैं। किस्त के आगाज़ में घर का माहौल पहले की निस्बत ज़्यादा संजीदा दिखाई देता है। हर शख्स अपने अपने मसाइल में उलझा हुआ है। कुछ किरदार हकीकत जानते हुए भी खामोश हैं, जबकि कुछ लोग अभी तक गलत फहमी का शिकार हैं। सबसे बड़ा मसला ये है कि अहम हकीकत सबके सामने आने वाली है, लेकिन इस हकीकत के सामने आने से कई रिश्ते टूटने वाले हैं। मरकजी किरदार अपने दिल में बहुत कुछ छिपा कर बैठा है। वो चाहता है कि हालात बेहतर हो जाएं, लेकिन मुसलसल मुश्किलात से अंदर ही अंदर वो टूट रहा है। दूसरी तरफ मरकजी खातून किरदार भी अपनी इज्जत, मोहब्बत और मुस्तकबिल के बारे में परेशान है। वो ये समझने की कोशिश करती है कि आखिर इसके साथ बार बार ऐसा क्यों हो रहा है और कौन सा शख्स हकीकत में इसका साथ दे रहा है। किस्त 38 में दोनों मरकजी किरदारों के दरमियान एक अहम गुफ्तगू देखने को मिलती है। दोनों एक दूसरे से नाराज भी हैं और एक दूसरे के बगैर रह भी नहीं सकते। माजी की बातें दोबारा सामने आती हैं। एक तरफ मुश्किलात और एक तरफ शिकायतें हैं तो दूसरी तरफ मोहब्बत भी मौजूद है। दोनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू किस्त का एक जज्बाती हिस्सा बन जाती है। मरकजी किरदार कहता है कि बाज़ औक़ात इंसान सच जानने के बावजूद हालात के हाथों मजबूर होता है। इसकी बात से वाजिया होता है कि किसी बड़े राज या दबाव का सामना कर रहा है। दूसरी तरफ खातून किरदार इसे मौका देती है कि वो सच बोल दे, लेकिन वो फौरन पूरी हकीकत बयान नहीं करता। यहाँ से कहानी में नया मोड़ आता है। घर के एक दूसरे फर्द को कुछ ऐसी मालूमात मिलती हैं जिनसे इसे अंदाजा हो जाता है कि माजी में जो कुछ बताया गया था वो मुकम्मल सच नहीं था। वो इन मालूमात को जोड़ने की कोशिश करता है और आखिरकार इससे शक होने लगता है कि घर के अंदर कोई शख्स जानबूझकर हालात खराब कर रहा है। दूसरी तरफ मुखालिफ किरदार अपनी चाल को कामयाब समझ रहा होता है। इसे लगता है कि खानदान के दरमियान पैदा होने वाली गलतफहमियां इतनी बढ़ चुकी हैं कि अब किसी भी रिश्ते को बचाना मुश्किल हो गया, लेकिन इसे अंदाजा नहीं होता कि इसकी अपनी एक गलती जल्द ही इसके खिलाफ सबूत बनने वाली है। किस्त में एक इंतहाई अहम मंजर इस वक्त सामने आता है जब एक किरदार को माजी के एक वाक़ये की हकीकत का कुछ हिस्सा मालूम होता है। इसे एहसास होता है कि जब शख्स पर वो शक कर रहा था शायद वो हकीकत में बेकसूर था। इस लम्हे इसके रवैये में वाजिया तब्दीली आती है। वो सोचता है कि अगर इसने वक्त पर हकीकत समझ ली होती तो शायद बहुत से रिश्ते खराब होने से बच जाते। इसी दौरान मरकजी खातून किरदार अपनी जिंदगी के बारे में एक बड़ा फैसला करने का सोचती है। वो फैसला करती है कि अगर वो किसी के दबाव में आकर अपनी जिंदगी नहीं गुजारेगी, अगर इसे सच जानने के लिए सबके सामने खड़ा होना पड़ा तो वो ऐसा करेगी। ये फैसला इसके किरदार की मजबूती को जाहिर करता है। किस्त 38 में खानदान के बुजुर्ग किरदार भी अहम किरदार अदा करते हैं। इन्हें महसूस होता है कि घर में सुकून खत्म होता जा रहा है। वो सबको समझाने की कोशिश करते हैं कि गुस्से और गलतफहमी की बुनियाद पर किए गए फैसले अक्सर जिंदगी भर का पछतावा बन जाते हैं, लेकिन मसला ये है कि घर के कुछ अफराद अभी भी अना को सच से ज्यादा अहम समझ रहे हैं। एक मौके पर खानदान के अफराद एक जगह जमा होते हैं। यहाँ एक ऐसी बात सामने आती है जिससे सब हैरान रह जाते हैं। एक शख्स दूसरे पर इल्जाम लगाता है, लेकिन इसके फौरन बाद एक ऐसा सबूत सामने आ जाता है जो पूरी सूरत हाल को बदल देता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर असल कसूरवार कौन है। मरकजी किरदार भी इस सूरत हाल में खामोश नहीं रहता। वो पहली मर्तबा खुलकर अपनी बात सबके सामने रखता है। वो बताता है कि इसने माजी में खामोशी क्यों इख्तियार की थी।
اس کی خاموشی کو لوگ اس کی کمزوری سمجھ رہے تھے، لیکن حقیقت میں وہ اپنے خاندان کو مزید نقصان سے بچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ اعتراف سن کر کئی کرداروں کے چہرے پر حیرت نظر آتی ہے۔ دوسری طرف خاتون کردار کو بھی احساس ہوتا ہے کہ جس شخص کو وہ غلط سمجھ رہی تھی، اس کے حالات شاید اس کی سوچ سے کئی زیادہ مشکل تھے۔ دونوں کے درمیان موجود فاصلے کم ہونے لگتے ہیں، لیکن ابھی سب کچھ مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوتا۔ قسط میں ایک اور اہم موڑ اس وقت آتا ہے جب مخالف کردار کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کا راز زیادہ دیر تک چھپا نہیں رہ سکتا۔ وہ آخری کوشش کرتا ہے کہ ثبوت کو ختم کر دے اور حقیقت دوبارہ سب کی نظروں سے چھپ جائے، لیکن اس مرتبہ حالات اس کے قابو میں نہیں رہتے۔ ایک ایسا شخص جو پہلے خاموش تھا، اچانک سچ بولنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ اس کے بیان سے پورا معاملہ ایک نئی سمت اختیار کر لیتا ہے۔ اب خاندان کے سامنے دو راستے ہیں، یا تو پرانی باتوں کو بھلا کر رشتے کو بچایا جائے یا پھر ہر غلطی کا حساب لیا جائے۔ مرکزی خاتون کردار کے لیے یہ فیصلہ سب سے زیادہ مشکل ہے۔ اس کے دل میں ابھی بھی بہت سے سوالات ہیں۔ وہ محبت کرنا چاہتی ہے لیکن دوبارہ دھوکہ کھانے سے ڈرتی ہے۔ مرکزی کردار اسے یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ اس بار وہ اس کا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ یہ منظر قسط کے سب سے جذباتی حصوں میں سے ایک بنتا ہے۔ وہ دونوں اس بات کو سمجھتے ہیں کہ صرف محبت کافی نہیں ہوتی، بلکہ رشتے کو قائم رکھنے کے لیے اعتماد، سچائی اور قربانی بھی ضروری ہوتی ہے۔ اسی دوران گھر میں ایک اور خبر پہنچتی ہے جو سب کو پریشان کر دیتی ہے۔ ایک اہم شخص اچانک گھر سے چلا جاتا ہے، سے رابطہ ختم کر دیتا ہے۔ سب لوگ اسے تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ واقعہ کہانی کو ایک نئے سسپینس میں داخل کر دیتا ہے۔ کیا وہ شخص خود گیا ہے یا اسے کسی نے مجبور کیا ہے؟ کیا وہ کوئی ایسا راز جانتا ہے جو ابھی تک سب سے چھپا ہوا ہے؟ اور کیا اس کے پاس ایسا ثبوت موجود ہے جو پورے خاندان کی زندگی بدل سکتا ہے؟ قسط 38 ان سوالات کے جوابات مکمل طور پر نہیں دیتی، بلکہ ناظرین کے لیے مزید تجسس پیدا کرتی ہے۔ کہانی آگے بڑھتے ہوئے یہ دکھاتی ہے کہ بعض اوقات انسان دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش میں خود کے لیے مشکلات پیدا کر لیتا ہے۔ مخالف کردار کی بھی یہی صورتحال بننے لگتی ہے اور گھر کے افراد اس پر شک کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک کردار اس کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ اب مزید جھوٹ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یہ لمحہ انتہائی طاقتور دکھائی دیتا ہے کیونکہ پہلی مرتبہ مخالف کردار کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کا کھیل ختم ہونے والا ہے، لیکن وہ آخری وقت تک خود کو بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ دوسری طرف مرکزی جوڑی کے درمیان اعتماد دوبارہ قائم ہونے کی امید پیدا ہوتی ہے۔ دونوں ماضی کی غلطیوں کو بھلانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن خاتون کردار واضح کرتی ہے کہ وہ صرف وعدوں پر یقین نہیں کرے گی بلکہ اسے عمل کے ذریعے سچائی ثابت کرنا ہوگی۔ یہ بات مرکزی کردار کو بھی سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ وہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب وہ خاموش نہیں رہے گا۔ قسط کے آخری حصے میں مرکزی کردار ایک اہم قدم اٹھاتا ہے۔ وہ اس شخص کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے جس کے بارے میں اسے شک ہے کہ وہ پورے معاملے کے پیچھے ہے۔ جب اسے ایک اہم ثبوت ملتا ہے تو اس کے چہرے پہ حیرت کا اثر نما ہو جاتا ہے۔ یہ ثبوت بظاہر ایک عام چیز ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر چھپی حقیقت پورے معاملے کو بدل سکتی ہے۔ قسط یہاں ایک بڑے سسپینس پر پہنچتی ہے۔ مرکزی کردار سوچتا ہے کہ اگر یہ ثبوت سب کے سامنے آ گیا تو نہ صرف اصل حقیقت سامنے آئے گی بلکہ کئی لوگوں کے رشتے بھی ہمیشہ کے لیے بدل جائیں گے۔ دوسری طرف مخالف کردار کو بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ راز کھلنے والا ہے۔ وہ فوراً اگلی چال چلنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ قسط 38 کے آخری منظر میں دونوں طرف سے ایک بڑے ٹکراؤ کی بنیاد رکھ دی جاتی ہے۔ ایک طرف سچ ہے اور دوسری طرف جھوٹ کو بچانے کی آخری کوشش۔ مرکزی خاتون کردار بھی ایک فیصلہ کرتی ہے کہ اب وہ کسی پہ بھی یقین نہیں کرے گی۔ قسط کا اختتام اسی سوال پر ہوتا ہے کہ اگلی قسط میں اصل راز سب کے سامنے آ جائے گا۔ کیا مرکزی کردار اپنے رشتے کو بچا پائیں گے
گے؟ کیا مخالف کردار کی حقیقت بے نقاب ہو جائے گی؟ اگر آپ کو ان سب سوالوں کے جواب جاننے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ حافظ۔